सामीन, रमजान मुबारक की खुसूसी नशरियात सदाए रमजान में आपका मेजबान सरजिल सनाफी आपके साथ है। आज हम बात करेंगे इस्लाम में इंसानी हकूक के बारे में, क्या अहकामात हैं और इसका बुनियादी तसव्वुर क्या है, किन बुनियादों पर इंसानी हकूक तय होते हैं, किन बुनियादों पर इंसानी हकूक किसी के बढ़ जाते हैं या कम होते हैं, कौन कितना ज्यादा हकदार है, कौन किस चीज का हकदार है, कौन किसी दूसरे की हक तलबी हक सलबी कर देता है, हक जब्त हो जाते हैं। इस बारे में आज बात करेंगे। आप भी कोई पैगाम देना चाहें, कुछ कहना चाहें तो भेज दीजिए GW स्पेस आपका नाम आपका पैगाम और भेज दीजिए 4471 पर। अजीज सामीन, इंसानी हकूक के बारे में इस्लाम का तसव्वुर बुनियादी तौर पर बनी नौ इंसान के एहतराम, वकार और मसावात पर मबनी है। जब कुरान करीम की रूह से देखा जाए तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नौ इंसान को दीगर तमाम मखलूकात पर फजीलत और तकरीम अता की है। कुरान करीम में शर्फ इंसानियत वाज़े कर दिया गया है कि तख्लीकी आदम के वक्त ही अल्लाह ताला ने फरिश्तों को हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने का हुक्म दिया और इस तरह नस्ल आदम को तमाम मखलूकात पर फजीलत अता कर दी जिस वक्त फरिश्तों से अज़ीज़ा में कुरान करीम में अल्लाह पाक ने बड़े खूबसूरत अंदाज से इरशाद फरमाया है, और बेशक हमने बनी आदम को इज्जत बख्शी और हमने इसको खुशकी और तरी में सवार किया और हमने इन्हें पाकीज़ा चीजों से रिज़्क़ अता किया और हमने इन्हें अक्सर मखलूकात पर जिन्हें हमने पैदा किया फजीलत देकर बरतर बना दिया। अल्लाह पाक ने कुरान करीम में कितनी नेमतों का साथ जिक्र किया है और साथ ये बात वाज़े की है कि इंसान को अल्लाह ने इज्जत अता की है तमाम मखलूकात पर, लेकिन इंसान बेकदर होकर अगर अपने ऊपर की जाने वाली इनायात की कदर नहीं करता तो इंसान को खुद सोचने की जरूरत है। बात जारी रहेगी, मुख्तसर सा वक्फा है, लौट के वापस आते हैं और कुरान और हदीस की रोशनी में इंसानी हकूक के बारे में बात जारी रहेगी। हज़रत सामीन, रमजान मुबारक की खुसूसी नशरियात सदाए रमजान में आपका मेजबान सरजिल सनाफी आपके साथ है और आज हम बात कर रहे हैं इस्लाम की रोह से इस्लाम में इंसानी हकूक का क्या तसव्वुर है, किन बुनियादों पर हकूक बढ़ जाते हैं या कम होते हैं। कौन सी ऐसी शराइत हैं जिनकी बिना पर इंसान के हकूक ज्यादा होते हैं, वो ज्यादा मोतबर बन जाता है। इस्लाम में हकूक बराबरी और इज्जत और वकार के लिहाज से है। कुरान करीम में अल्लाह पाक ने फरमाया है, क्या तुमने नहीं देखा कि अल्लाह ने जो कुछ आसमानों में है और जमीन में है सबको तुम्हारे ही काम लगा दिया। और एक और जगह फरमान है, हमने इंसान को बेहतरीन साख्त पर बनाया है। इंसान को जब भी अल्लाह अपनी तरफ रागिब करता है, अल्लाह अपनी नेमतों का जिक्र करता है, बंदे को याद दिलाता है कि अल्लाह ने क्या क्या उसे अता किया। कहीं उसे बेहतरीन साख्त पर, बेहतरीन स्ट्रक्चर पर बनाया, कहीं उसकी तख्लीक की खूबसूरती को बयान करता है। कहीं जिक्र है कि उसके लिए आसमान और जमीन में जो कुछ है सब कुछ उसकी खिदमत के लिए लगा दिया। बंदा है, इंसान है कि फिर भी अल्लाह को याद करने की बजाय एक दूसरे के हकूक को सल्ब करने में लगा है। तूने अता किया, मैंने भुला दिया, तूने फिर से दिया, ना शुक्र किया ना शुक्र किया, तूने और दिया, देता ही गया, मुंह मोड़ दिए दरिया के, मैंने हवा में उड़ना सीख लिया, मैंने हवा में उड़ना सीख लिया, मेरी अगली नजर सितारों पर, फिर भी मैं तेरे सहारे पर, तेरे रंग रंग तेरे रंग रंग तेरे रंग रंग तेरे रंग रंग तेरे रंग। बयान करते हैं कि इंसान को शर्फ व तकरीम से नवाजा गया है और इंसान को इनामात नवाज शात अलैहि
کے باعث اعلیٰ مرتبہ پر فائز کیا گیا۔ مساوات انسانی، اسلام نے بے حد اہمیت دی ہے اس کو۔ اس حوالے سے کوئی اور مذہب اور نظام اقدار، کوئی بھی نظام، کوئی بھی سوشل سسٹم، سوشل سٹرکچر اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ جتنے خوبصورت انداز سے اسلام میں اس کے احکامات ہیں۔ قرآن حکیم بنی نوع کی مساوات کی اساس بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا گیا ہے، اے لوگوں اپنے رب سے ڈرو جس نے تمہاری پیدائش ایک جان سے کی، پھر اسی نے اس کا جوڑ پیدا فرمایا، پھر ان دونوں میں سے بکثرت مردوں اور عورتوں کو پھیلا دیا، اور ڈرو اس اللہ سے جس کے واسطے سے تم ایک دوسرے سے سوال کرتے ہو۔ اور قرابتوں میں بھی تقوی اختیار کرو، تنہائیوں میں بھی تقوی اختیار کرو، بے شک اللہ تم پر نگہبان ہے۔ ایک اور مقام پر ارشاد باری تعالیٰ ہے، اے لوگوں ہم نے تم کو ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا، ہم نے تمہارے طبقات اور قبیلے بنا دیے تاکہ ایک دوسرے کو پہچان سکو، بے شک اللہ کے نزدیک تم سب میں عزت والا وہ ہے جو سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہو، بے شک اللہ سب کچھ جانتا ہے، باخبر ہے۔ عزیز سامعین، قرآن کریم میں اللہ پاک نے واضح کر دیا، کلیئر کر دیا سب کے سامنے کہ ایمان والو اگر اپنے آپ میں سے کسی کو بہتر سمجھتے ہو، کسی کو اعلیٰ سمجھتے ہو، تو اس کا زاویہ، اس کی بنیاد، اس کی اساس کیا ہے کہ تم میں سے اللہ سے ڈرنے والا کون ہے۔ جتنا اللہ سے ڈرنے والے ہوں گے اللہ کی نظر میں اتنے بلند مرتبہ بھی وہ فائز ہوں گے۔ لیکن جو اللہ سے نہیں ڈرتے، ڈرنے کا مطلب یہ ہے کہ دوسروں کے ساتھ اپنے معاملات میں نہیں ڈرتے، دوسروں کے ساتھ جھوٹ بولتے ہیں، دھوکہ دیتے ہیں، جھوٹے وعدے کرتے ہیں، جھوٹے آسرے دیتے ہیں، اور وقت آنے پر وقت نکال کر اپنی وقت گزاری پوری کرنے کے بعد اس کے حقوق، اس کے جذبات، اس کے خیالات، اس کی فکر کیے بنا جب چاہے اسے چھوڑ دیتے ہیں، تو کیا ایسے معاملات کے بعد بھی اللہ راضی ہو سکتا ہے؟ اس نے تو کہہ دیا تم میں سے افضل ترین وہ ہے جو اللہ سے ڈرنے والا ہے۔ اور اگر ہم اللہ سے نہیں ڈرتے، ہم اپنی ذاتوں کو، گاڑیوں کو، دولتوں کو، محلوں کو ہم سمجھتے ہیں کہ کتنے بڑے محل ہیں اتنے بڑے ہم ہیں، جتنی بڑی گاڑی ہے اتنی زیادہ عزت والے ہیں، جتنی زیادہ دولت ہے اتنی زیادہ عزت والے ہیں، بڑی ذات برادری پہ مان کرتے ہیں، لیکن اللہ کے حضور تو کوئی ذات، کوئی برادری نہیں۔ انہوں نے قرآن میں اللہ نے صاف صاف کہہ دیا کہ اے بندو، اے انسانوں، تمہیں مختلف فرقوں میں پیدا کیا، نسلوں میں پیدا کیا تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچان سکو، اور تم میں سے بہتر وہ ہے جو اللہ سے ڈرنے والا ہے۔ گویا کوئی ذات برادری اونچی نیچی نہیں ہے۔ جو ذات برادری کو لے کر اپنے آپ کو ایک دوسرے سے بہتر سمجھتے ہیں یا کمزور کرتے ہیں، ان کو سوچنے کی ضرورت ہے کہ کیا ان کا ایمان مکمل ہے، کہیں ان کا ایمان غلط رستے پر تو نہیں، کہیں یہ چھوٹی سی غلطی روز آخر ان کے لیے باعث وبال نہ بن جائے۔ بہت سی ہم دیکھتے ہیں لوگ جو ایمان اور اسلام کی بہت سی فرائض کو پورا کرنے کی کوشش میں ہوتے ہیں، نمازیں ادا کرتے ہیں، قیام اللیل کرتے ہیں، حج کرتے ہیں، عمرے کر کے آتے ہیں، ایسے بھی دیکھے ہیں جو ہر ہفتے جاتے ہیں جمعہ پڑھنے، میدان عرفات میں کعبہ کے سامنے جمعہ پڑھنے جاتے ہیں، اور پھر اگر کسی ایسی ہی بات کی وجہ سے اپنے آپ کو اگر وہ افضل سمجھنے لگے اور اللہ کے حضور یہی بات ناپسند ہوئی تو یہ نہ ہو ساری کی ساری کاوشیں ضائع ہو جائیں۔ کہیں بڑی گاڑی پر پھرنے کا شوق، کسی بڑی گاڑی کا روب، مان، کہیں یہ لے نہ ڈوبے۔ آج کے دور میں انسان بہت سے نقصانات میں گرا ہے، لیکن افسوس یہ ہے کہ جب کوئی دوسرا صدا لگاتا ہے، آواز دیتا ہے، تو ہم اس کی آواز نہیں سنتے، اس کی ضرورت پوری نہیں کرتے۔ اس وقت ہماری دولت ہمیں سب سے زیادہ عزیز تر ہو جاتی ہے، اس وقت ہمیں اسباب بھی نظر نہیں آتے، اس وقت ہمیں اپنے پلے خالی نظر آنے لگتے ہیں، لیکن جس وقت اپنا نقصان ہو تو اس وقت یاد آتا ہے۔ اور شاید کم ہی لوگ ہیں جو اپنے پتھر دل کو پگھلا سکیں، جن میں یہ نرمی پیدا ہو اور انہیں احساس ہو کہ ضرورت کے وقت اگر
وہی کسی دوسرے کے کام آ جاتا تو شاید آج وہ گم نہ ہوتے، آج وہ نقصان نہ ہوتا، کاروبار برباد نہ ہوتا۔ ہمیں اپنی ذات کے سوا کچھ نہیں دکھائی دیتا، اس لیے ہم دوسروں کے حقوق سلب کرتے ہیں۔ ہم اپنے آپ کو سب سے بہترین سمجھتے ہیں، ہم اپنے آپ کو سب سے اعلیٰ سمجھتے ہیں۔ اسی اکڑ، اسی غرور کی وجہ سے وہ شیطان جو ابلیس ہے، جس کو شیطان کہہ دیا گیا، مردود کر دیا گیا، وہ تو ہزاروں سالوں کی ریاضتوں کے بعد ایک جن ہونے کے باوجود فرشتوں کا سردار بنا دیا گیا، اللہ کے حضور مقرب ترین بن گیا، لیکن اپنی اکڑ کی وجہ سے، اپنی میں کی وجہ سے، اپنی خود پسندی یا خود پرستی کی وجہ سے، سیلفشنس کی وجہ سے مردود بن گیا، مرتد ہو گیا، روز آخر تک ملعون ہو گیا۔ ہم بھی بہت سے نیک کام کرتے ہیں، لیکن اتنی زیادہ عبادت کرنے والا اگر رد ہو کر شیطان مردود بن سکتا ہے تو ہم لوگ اپنا غرور کیوں نہیں چھوڑتے؟ ہمیں تو اپنی ذات برادریوں کے ہی مان نہیں جاتے، جی میں جٹ ہوں، میں بٹ ہوں، میں فلاں ہوں، میں فلاں ہوں۔ کیا رکھا ہے ان نے؟ اگر کوئی بہتری برتری ہے تو تمہارے اعمال کی وجہ سے ہے، وگرنہ رب کے حضور تو کوئی معنی نہیں رکھتی یہ چیز۔ نبی نے کہہ دیا کسی عربی کو کسی اجمی پر، اور کسی اجمی کو کسی عربی پر، کسی کالے کو کسی گورے پر، اور کسی گورے کو کسی کالے پر کوئی فوقیت نہیں، کوئی برتری نہیں، سب کا سب اللہ کے توکل کی بنا پر ہے، اللہ پر کامل یقین کی بنا پر ہے۔ آج کا موضوع حقوق انسانیت کے بارے میں ہے، لیکن یہ بات بنیادی حق ہے، برابری کا حق۔ ہم ایک دوسرے کو کیوں برابر نہیں سمجھتے؟ دوسرے کو زیر سمجھنا یا زیر کرنے کی کوشش میں لگے رہتے ہیں، دوسرے کے معاملات، اس کے جذبات کو زیر کرنے کی کوشش میں لگے رہتے ہیں۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خطبہ حجت الوداع کے موقع پر فرمایا تھا، اے لوگوں خبردار ہو جاؤ کہ تمہارا رب ایک ہے، اور بے شک تمہارا باپ آدم ایک ہے۔ کسی عرب کو غیر عرب پر اور کسی غیر عرب کو عرب پر کوئی فضیلت نہیں، اور نہ کسی کالے کو کسی گورے پر اور نہ کسی گورے کو کسی کالے پر فضیلت حاصل ہے سوائے تقویٰ کے۔ ایک اور موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمام انسان آدم کی اولاد ہیں اور آدم مٹی سے پیدا کیے گئے تھے۔ اس طرح اسلام نے تمام قسم کے امتیازات اور ذات پات، نسل، رنگ، جنس، زبان، حسب نسب، مال و دولت، کوئی بھی مقام، کوئی بھی لحاظ، کوئی بھی معیار نہیں چھوڑا کہ جس کو واضح کر دیا کہ یہ فضیلت نہیں ہے، اس کی بنا پر تم اونچے یا اچھے نہیں ہو، اس بنا پر نہیں ہو کہ تم اگر غریب ہو تو تم کمزور ہو، گنہگار ہو جاؤ گے، اور تم اگر امیر ہو تو تمہارے ہر کام میں نیکی ہے۔ سفیدی اور کالے رنگ کی، اپنے حسن، اپنی دولت، اپنے مال، اپنی عمر، اپنی صحت، کس چیز کے بنا پر اپنے آپ کو بہتر سمجھیں ہم؟ یہ ذات برادری سب کچھ جس کی اکڑ لیے پھرتے ہیں، اللہ معاف کر دے ہمیں، اللہ ان سب کو معاف کر دے، کیونکہ اس کی بنا پر سارے کے سارے نیک عمل رد ہو سکتے ہیں، سارے کے سارے نیک عمل رد ہو سکتے ہیں۔ ہم سب کو اس کے بارے میں سوچنے کی ضرورت ہے۔ عزیز سامعین، وقت ہوا جاتا ہے ایک مختصر سے وقفے کا، اور بات جاری ہے انسانی حقوق کے بارے میں۔ آپ بھی اپنا پیغام بھیج سکتے ہیں، GW اسپیس آپ کا نام، آپ کا پیغام، اور بھیج دیجئے 4471 پر، اور شامل ہو جائیے بزم صنافی میں، صدائے رمضان، رمضان المبارک کی خصوصی نشریات میں۔ PM. This time check is brought to you by KN Brothers Master Display Center. हमारे इस्लाम सारे फिक्र है, सारे फिक्र है, सारे फिक्र है। रहमतों की फुहार बरस रही है, बरस रही है, बरस रही है, बरस रही है। रहमतों और
बरकतों के इस मौसम में अपने दामन में नेकियों की बूटी भर ले। नेकियों और रहमतों की तलब में आवाज़ FM आपके साथ। अब छोटी ईद पे फील बिग एंड स्टैंड टॉल। बड़ी बड़ी खुशियों की तरफ छोटे छोटे कदम बढ़ाओ। Cause this Eid, you can have it all. हमेशा Girls stand tall. Stylo, जो चाहूं वो पाऊं. Rejuvenate your Eid by reliving your childhood memories with Ethnic's Eid Bread Collection, Choti Eid. Blend of vibrant hues with traditional embellishments and designs. Available now at stores nationwide and online at ethnic.pk. हाजी साहब ਅਸੀਂ ਵੀ ਆਪਣੀ ਕਾਰ ਵਿੱਚ ਨਵਾਂ ਪੇਂਟ ਕਰਵਾਈਏ। ਵੇਖੋ ਨਾ ਗਵਾਂਢੀਆਂ ਨੇ ਕਿੱਡਾ ਸੋਹਣਾ ਪੇਂਟ ਕਰਵਾਇਆ ਏ। ਉਹ ਭਲੀਏ ਲੋਕੇ, ਉਹ ਵੀ ਕੋਈ ਪੇਂਟ ਏ ਜਿਹੜਾ ਚਰੇਪੜੀਆਂ ਬਣ ਲੈਂਦਾ ਹੀ ਪਿਆ। ਅਸੀਂ ਤੇ ਅਲਵਾਨ ਪੇਂਟ ਦਾ ਪੇਂਟ ਕਰਵਾਵਾਂਗੇ। ਅਲਵਾਨ ਪੇਂਟ ਦੀ ਮੁਕੰਮਲ ਰੇਂਜ, ਜਿਹਨੂੰ ਨਾ ਮੀਂਹ ਕਣੀ ਦਾ ਡਰ ਤੇ ਨਾ ਧੁੱਪ ਹਨੇਰੀ ਦਾ, ਤੇ ਘਰ ਲਿਸ਼ਕੇ ਬਰਿਆਂ ਦੇ ਬਰੇ। अलवान पेंट्स, रंगों से भर दो सारा जहां। अलवान पेंट्स इंडस्ट्रीज, गुजरांवाला, पाकिस्तान। सूरज और गर्द हैं गोरे रंग के दुश्मन। गोरा रंग चाहते हैं तो इस्तेमाल कीजिए पूनिया ब्रदर्स की फाइजा ब्यूटी क्रीम। 3 दिन में रंग गोरा करे, डार्क स्पॉट्स कम करे, स्किन टोन लाइट करे। फाइजा ब्यूटी क्रीम दे आपको खूबसूरत, पुरकशिश, बेदाग, निखरा हसीन चेहरा। फाइजा ब्यूटी क्रीम ट्रेडमार्क 223190। दिलकशी ऐसी जो मन को भाए। अब पेश है पिंक बी ब्यूटी क्रीम, जिसमें शामिल कुदरती इज्जा, एक्स्ट्रा प्रोटीन और फ्रूट्स विटामिन्स, जो दे आपकी जिल्द को लाजवाब खूबसूरती। चंद दिनों में ही छाइयाँ, दाग धब्बे, कील मुहासे और आंखों के गिर्द स्याह हल्के खत्म करके बनाए इतना गोरा जैसे चांद। बख्शे चेहरे को गुलाबी रंगत। पिंक बी ब्यूटी क्रीम हर पल मिले गोरी और गुलाबी रंगत। हर अच्छे मेडिकल और जनरल स्टोर पर दस्तयाब है। टाइल्स ऐसी कि चलते चलते धड़कनें रुक जाएं, स्मूथ इतनी कि चलते चलते आंखें झुक जाएं। डार्सरामिक्स अब लेकर आए न्यू अराइवल 2019, नाउ अवेलेबल इन शोरूम। तो इंतजार कैसा, आज ही डार्सरामिक्स के शोरूम तशरीफ लाएं और स्पेन, इटली, तुर्की और चाइना टाइल्स की नई मुनफरिद रेंज से फायदा उठाएं। इसीलिए तो हम कहते हैं, जब बचत और मयार एक साथ है तो फिर आम टाइल्स क्यों। डार्सरामिक्स 103B मॉडल टाउन, गुजरांवाला। माहे रमजान रहमतों, बरकतों और मग़फ़िरत के मुक़द्दस महीने में रेडियो आवाज़ आपके साथ। सुनते रहिए रेडियो आवाज़ से रमज़ानुल मुबारक की ख़ुसूसी नशरियात। आवाज़ सयाम। रमजानुल मुबारक की खुसूसी नशरियात सदाए रमजान में आपका मेजबान सरजील सनाफी आपके साथ है। और आज का मौजू है इंसानी हकूक का तसव्वुर इस्लाम में। और इस्लाम में क्या बुनियाद है, क्या मेयार है जिसकी बिना पर किसी के हकूक को हम तय करते हैं। उनमें हमने सबसे पहले बात की कि इस्लाम में इंसानी हकूक तय होते हैं तो उनकी असास क्या है, उनकी बुनियाद क्या है, उनकी चादर क्या है जिसके ऊपर ये सारे हकूक बुने जाते हैं। कुरान और हदीस के रेफरेंस से हमें पता चला कि वो तकवा है, अल्लाह के साथ वास्ता है, जिसकी बिना पर कोई अच्छा या बुरा है। ये माल दौलत, ये जात, बरादरी, कबीला, इसकी तो क्लियर कट तरदीद होती है, रिजेक्शन होती है कि इसकी बिना पर कोई ऊंच नीच नहीं है। जो इसकी बिना पर अपने आप को बेहतर या अल्लाह समझता है, अल्लाह के हुजूर उसे जवाबदेह होना होगा इस बारे में भी। एहतराम आदमियत और नौए बशर की बराबरी के निज़ाम की बुनियाद डालने के बाद इस्लाम ने अगले कदम के तौर पर
عالم انسانیت کو مذہبی، اخلاقی، معاشی، معاشرتی اور سیاسی شعبہ زندگی میں بے شمار حقوق عطا کیے ہیں۔ انسانی حقوق اور آزادیوں کے بارے میں اسلام کا تصور بڑا خوبصورت ہے اور یکساں نوعیت کا ہے، واضح ہے، جو زمان و مکان کی تاریخی یا جغرافیائی حدود سے مابرہ ہے۔ اس کی کوئی حد نہیں ہے، اس کے لیے کوئی لمٹ نہیں ہے، اسی لیے تو مکمل ضابطہ حیات ہے۔ اسلام میں حقوق انسانی کا منشور اس اللہ کا عطا کرتا ہے جس نے ساری کائنات کو تخلیق کیا، جو ساری کائنات کا خدا ہے، رازق ہے، مالک ہے۔ اس نے یہ تصور اپنے آخری پیغام میں اپنے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وساطت سے دیا۔ اسلام کی تفویض کردہ حقوق اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک انعام کے طور پر ہیں۔ بہت سے حقوق ہیں جو اسلام کی طرف سے طے ہیں۔ کوئی ایسا رشتہ، واسطہ، تعلق باقی نہیں بچتا کہ جس میں حقوق کی واضح انداز میں تفویض نہ ہو، وضاحت نہ ہو۔ صرف ہم ہیں جو اس میں کوتاہیاں کرتے ہیں۔ اسلام کے تفویض کردہ حقوق اللہ تعالیٰ کی طرف سے چونکہ انعام ہے، لیکن ان کے حصول میں انسانوں کی محنت اور کوشش کا کوئی عمل دخل نہیں ہے۔ بہت سی نعمتیں جس طرح اللہ نے عطا کی ہیں جن میں ہماری کوئی ریاضت، کوئی کوشش نہیں ہے، اسی طرح حقوق ہیں کہ جو عطا کرنے میں ہماری کوئی کاوش نہیں ہے۔ ہم سوچ بھی نہیں سکتے کتنی حکمت برے حقوق ہم سب کو نصیب ہوئے۔ دنیا کے قانون سازوں کی طرف سے دیے گئے حقوق کے برعکس یہ حقوق مستقل ہیں، مقدس ہیں، ان کی تنسیخ ممکن نہیں ہے، ان کو ریجیکٹ نہیں کیا جا سکتا، ان کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا۔ اسلامی شریعت کے ان اہم مؤخذ المصادر میں انسانی فرائض اور واجبات کو کس طرح اہمیت دی گئی ہے۔ ارشاد ربانی ہے، اور تم اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، ماں باپ کے ساتھ بلائی کرو، رشتہ داروں اور یتیموں اور محتاجوں اور نزدیکی ہمسائے اور اجنبی پڑوسی اور ہم مجلس اور مسافر اور جن کے تم مالک ہو چکے ہو، بے شک اللہ اس شخص کو پسند نہیں کرتا جو تکبر کرنے والا، فخر کرنے والا ہو، یعنی خود بین ہو، خود پرست ہو۔ اس میں اب واضح انداز میں اللہ پاک نے قرار دیا، یہ سب کو سمجھا دیا کہ تم اللہ کی عبادت کرو، کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ اور سب کے ساتھ بلائی کرو۔ بلائی یہاں حقوق کا مصدر ہے کہ ان کے جو حقوق ہیں وہ حقوق ادا کرو، ان میں کوتاہی نہ کرو۔ اور حقوق میں بھی واضح کر دیا، چاہے وہ ہم مجلس ہیں، چاہے وہ گلی محلے کے ہیں، چاہے وہ رشتہ دار ہیں، چاہے وہ دور نزدیک کے جاننے والے ہیں، یہاں تک کہ ہر ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر حقوق واضح کر دیے، یہاں تک کہ ہماری ریاست میں ہمارے ہمسایوں میں رہنے والے چاہے وہ غیر مسلم کیوں نہیں، ان کے بھی حقوق ہیں۔ اور اگر کسی ایک کا حق بھی ہم نے زائل کر دیا، کسی ایک کے حق کو بھی سلب کر لیا، خدا کی قسم، خدا کے حضور ہم جواب دہ ہیں۔ حضرت معاذ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے معاذ، کیا تو جانتا ہے کہ اللہ کا بندے پر کیا حق ہے؟ حضرت معاذ نے کہا، اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یقیناً اللہ کا حق بندوں پر یہ ہے کہ وہ اس کی عبادت کریں۔ اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تو جانتا ہے اللہ پر بندے کا کیا حق ہے؟ حضرت معاذ نے کہا، اللہ اور اس کے رسول جانتے ہیں۔ تو آپ نے فرمایا، بندوں کا حق اللہ پر یہ ہے کہ وہ اپنے ایسے بندوں کو عذاب نہ دیں جو اللہ کے حقوق کا خیال رکھتے ہیں۔ اور اللہ نے کہہ دیا حقوق اللہ، تو شاید میں معاف کر دوں، حقوق العباد معاف نہیں کروں گا۔ جب آپ کسی کی طرف دیکھتے ہیں، ان سے سلام لیتے ہیں، تو اس کے بعد اس پر آپ کے کچھ حقوق ہیں اور آپ پر اس کے کچھ حقوق ہیں جو واجب ہو چکے۔
तेरे रंग रंग तेरे रंग रंग तेरे रंग रंग तेरे रंग। इसी तरह हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले ईमान को तलकीन फरमाई है कि वो इन फराइज को अदा करें जो इन पर इनके वालिदैन, बच्चों, औरतों, इनके पड़ोसियों, गुलामों और जिम्मियों वगैरह की तरफ से आयद होते हैं। ये अमर बायस सख्त तासुफ है कि आज मगरब को इंसानी हकूक का अलमबरदार करार दिया जाता है। अफसोस की बात है। सबसे बेस्ट ज़ाब्ता हयात हमारे पास, सबसे आला व अफजल नबी हमारे, सबसे बेहतरीन दीन हमारा, सबसे मुकम्मल दीन हमारा, आखिरी किताब हमारे पास, आखिरी नबी हमारे पास, और फिर भी अफसोस, सद अफसोस कि फिर भी हकूक के अलमबरदार मगरबीन, यूरोपियन और ये अमेरिकन बनते हैं। अफसोस की बात है, सोचने की जरूरत है, क्योंकि हम लोगों ने इस बात को नजरअंदाज कर दिया है। हम सब ने बुला दिया है कि इस्लाम ने आज से 1400 साल पहले आलमी इंसानियत को इससे कहीं ज्यादा हकूक अता कर दिए थे, जबकि इंसानी हकूक का तस्वुर अपने मौजूदा शक्ल में मगरब में अभी हाल ही में तारुफ हुआ है कि जी हकूक भी तय होते हैं, ह्यूमन लॉ भी होते हैं। 16वीं 17वीं सदी में कहीं कुछ मगरबी सियासी मुफक्करीन और माहिरीन कानून ने शहरी आज़ादियों की बर्बाद शुरू की, बुनियादी हकूक का तस्वुर दिया, और फिर आहिस्ता आहिस्ता बात बढ़ते हुए इंसानी ज़मीर को बेदार करने की कोशिश के चक्कर में उन्होंने ह्यूमन राइट्स वो तय कर दिए, वुमेन राइट तय कर दिए। लेकिन आज से 1400 साल पहले ही इस्लाम ने सबके हकूक वाजे कर दिए, और इतने जामे और मुकम्मल वाजे कर दिए कि हमारे प्यारी नबी ने प्रैक्टिकली वो लाइफ गुजार कर हमें हमारे सामने एक नमूना पेश किया कि देखो, एक डेमो दिया कि लाइफ, जिंदगी के बेहतरीन असूल इस्लाम में है और सबसे बेहतरीन हल भी इस्लाम में मौजूद हैं। लेकिन अफसोस है, हमने अपनी एहसास, अपनी बुनियाद को दरगुजर कर दिया। अब देख लीजिए, इस्लाम में चाहे वो हुक्मरानों के हकूक हैं या मांगने वालों के, चाहे वो फकीरों के हैं या वजीरों के, चाहे वो घरों में बड़े हैं, सरबराह हैं, उनके हकूक हैं, या घर में एक पैदा होने वाला बच्चा है, चाहे वो हमसाए में रहने वाला गैर मुस्लिम है, चाहे वो घर में रहने वाला गैर मुस्लिम है, चाहे वो आपका गुलाम है या आपका आका है, औरतें हैं या मर्द, बच्चे हैं या बूढ़े, कोई ऐसी, यहाँ तक के जानवरों के हकूक भी रख दिए, अपनी सवारियों के हकूक भी रख दिए, फसलों के हकूक भी रख दिए कि इनको जाया ना करो। जंगों में हुक्म दिया गया कि फसलों को जाया ना करो। जितने हकूक, जितनी इज्जत इस्लाम ने सबको अता की है, हम सब ने खुद उसको जाया कर दिया है। इस पे बात जारी रहेगी, हमारा साथ रहेगा। सदाए रमजान में आपका मेजबान सरजील सनाफी आपके साथ है। लौट के वापस आता हूं एक मुख्तसर से वक्फे के बाद। रेडियो आवाज 106 गुजरांवाला से आपका मेजबान सरजील सनाफी आपके साथ है रमजानुल मुबारक की खुसूसी नशरियात सदाए रमजान में। और आज बात जारी है इंसानी हकूक के बारे में इस्लाम में क्या तसव्वुर है। अफसोस, सद अफसोस के ये 16वीं 17वीं सदी में, 16वीं 17वीं सदी में मगरबी ममालिक ने इंसानी हकूक के बारे में बात जारी की, बात शुरू की। लेकिन अफसोस है कि हम ये भूल गए कि आज से 1400 साल पहले ही हमारे प्यारे नबी ने हमें जो मुकम्मल ज़ाब्ता हयात दिया इस्लाम, उसमें सबके हकूक वाजे थे, सबके हकूक वाजे कर दिए गए। और कुरान में अल्लाह पाक ने फरमाया है, बेशक अल्लाह अदल और एहसान का हुक्म देता है। अब इस बात को थोड़ा सा फैलाते हैं, इसके बारे में बात करते हैं। अजीज सामीन, हकूक तय करना एक और चीज है, लेकिन हमारा दीन इस्लाम कितने खूबसूरत अंदाज से किस चीज की हमें तरवीज करता है, तबलीग करता है कि हकूक अदा किए जाएं, दूसरों के हकूक अदा किए जाएं, हकूक पूरे किए जाएं। इसमें फजीलत है।
جو دوسروں کے حقوق پورے نہیں کرتا وہ جواب دہ ہوگا. تو اگر ہم ایک طرف دنیا کا نظام ہے مگر بھی ترقی کا نظام وہ کہتا ہے کہ ہمارے پاس رائٹ ہے, وی ہیو اے رائٹ ٹو کوسچن, ہمیں ڈیمانڈ آف رائٹس ہمارے پاس ہے کہ ہم کسی سے اپنے حقوق کا سوال کر سکتے ہیں, لیکن ہمارے دین نے تو اس سے بھی بڑھ کر خوبصورت دے دیا کہ مانگنے کی ضرورت نہیں, فرض ہو گئے ہیں تو دوسرے نے وہ حقوق ادا کرنے ہی کرنے ہیں. اس حد تک کہ جتنے بہتر انداز سے حقوق ادا کرے گا اتنا وہ اللہ کے زیادہ قریب ہوتا جائے گا. احسان کے درجہ تک پہنچا دو جب دوسرے کی حق ادا کرو. اب اس آیت مبارکہ میں عدل اور احسان قرآن حکیم کی دو اصطلاحات ہیں. عدل کا مفہوم ہوتا ہے وہ حقوق جو شریعت اور قانون کی روح سے کسی فرد پر لازم ہوں, اور احسان کا مطلب ہے کہ وہ حقوق فرض نہیں ہے پھر بھی وہ ایک نیکی ایک احسان کی حد تک وہ حقوق ادا کرتا ہے. ہر ایک کا فرض نہیں ہے کہ پیاسے کو پانی پلائے, لیکن پھر بھی اگر کوئی کسی دوسرے کی پیاس بجھانے کے لیے کوشش کرتا ہے تو یہ بھی احسان کے درجہ میں ہے, اس کا بھی اجر و ثواب ملے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عطا کردہ تصور احسان انسانی معاشرے کو سراپا امن و آشتی بنانے کی ضمانت دیتا ہے, کیونکہ ایک فرد کا فرض دوسرے کا حق ہے. جب ہر فرد اپنے فرض کو ادا کرنے کی کوشش میں ہوگا تو دوسروں کے حقوق پورے ہوں گے. مجبوری نہیں ہوگی, احساس ہوگا. مجبوری نہیں ہوگی, اللہ کا خوف ہوگا. مجبوری نہیں ہوگی, کسی اپنے سے محبت ہوگی, اس کا احساس, اس کے جذبات ہوں گے, ان کی قدر ہوگی. رشتوں میں پھر اثر بھی آئے گا, معاشرہ پھر احساس والا ہوگا, ایک دوسرے کی درد مندی رکھنے والا ہوگا, حاجت مندوں کی حاجت روی کرنے والا ہوگا, پریشان حالوں کا حال پوچھنے والا معاشرہ ہوگا, اور یہ ایک آئیڈیل معاشرہ ہوتا ہے. ارشاد ربانی ہے اور دستور کے مطابق عورتوں کے مردوں پر اسی طرح حقوق ہیں جیسے مردوں کے عورتوں پر. اب ہمارے معاشرے میں سمجھا جاتا ہے کہ صرف مرد کو حق ہے عورت پر, وہ اپنے حق سے کچھ بھی کہہ سکتا ہے, کچھ بھی کر سکتا ہے, لیکن یہ حقوق عورتوں کو بھی ہیں. سورہ بقرہ میں ہے, اور نبی کریم نے انسانی حقوق کا ایسا نظام عطا کیا ہے جہاں حقوق و فرائض میں باہمی تعلق و تناسب ہے. کوئی شخص بغیر اپنے فرائض پورے کیے حقوق کا مطالبہ نہیں کر سکے گا, اور اسی طرح اگر کسی کے حقوق ادا ہوتے ہیں تو اسے اپنے فرض پورے کرنے ہوں گے. ایک خاص ریلیشن تعلق بنا دیا کہ حقوق اور فرائض کا تناسب چلتا رہے, پرپورشن چلتا رہے, اور سب ایک دوسرے کے حقوق ادا کریں, پورے کریں. اسلام نے بعض امور کو ان کی قانونی معاشرتی اہمیت کے پیش نظر حق نہیں بلکہ فرض قرار دیا ہے, اور ان کی عدم ادائیگی پر سزا کا کہہ دیا کہ ان پہ واجب ہے کہ ان کو سزا ملے گی. یعنی کہ اسلام میں شہادت گواہی دینا مردوں پر فرض ہے, جیسے کہ کلام الہی میں ہے, اور اس سے بڑھ کر ظالم کون ہے جس نے اس گواہی کو چھپایا جو اس کے پاس اللہ کی طرف سے موجود ہے, اور اللہ تمہارے اعمال سے غافل نہیں ہے. پھر ایک اور جگہ فرمایا, اور تم گواہی کو نہ چھپایا کرو, اور جو شخص گواہی چھپاتا ہے تو یقیناً اس کا دل گنہگار ہے, اور اللہ تمہارے اعمال کو خوب جاننے والا ہے. معاشرے میں قانون
کی حکمرانی کے لیے گواہی کا شفاف اور مؤثر نظام لازم ہے۔ اسلام نے مردوں کو ہر حال میں گواہی دینے کا پابند بنایا ہے، عورتوں پر فرض نہیں ہے۔ عزیز سامعین، وقت افطار بالکل قریب ہے۔ میں ایک مختصر سے وقفے کے بعد لوٹ کے واپس آتا ہوں اور پھر بات جاری کریں گے، ساتھ رہیے گا۔ صدائے رمضان میں آپ کا میزبان سرجیل صنافی آپ کے ساتھ ہے۔ وقت افطار قریب ہے، موضوع کو سمیٹ کر انشاءاللہ دعا کو مکمل کریں گے، ساتھ رہیے گا۔ عزیز سامعین، رمضان المبارک کی خصوصی نشریات صدائے رمضان میں آپ کا میزبان سرجیل صنافی آپ کے ساتھ ہے۔ وقت افطار بالکل قریب ہے اور آج کے موضوع کو بھی سمیٹنا ہے۔ عزیز سامعین، آج بات جاری تھی انسانی حقوق کے بارے میں اسلام کا کیا تصور ہے۔ ہم جن سوسائٹیز کو بڑا آئیڈیل سمجھتے ہیں، مغربی یورپین کنٹریز کو، انہوں نے تو 16ویں 17ویں صدی میں آ کر کہیں انسانی حقوق، ہیومن رائٹس کی بات کی، تحریکیں شروع ہوئی۔ ہمارے اسلام میں تو آج سے 1400 سال پہلے ہی امام الانبیاء نے واضح انداز میں ہر ایک شے کے، ہر ایک انسان کے، ہر ایک رشتے کے حقوق واضح کر دیے، اور پھر اسلام میں اتنا خوبصورت انداز، اس خوبصورت انداز کے ساتھ انہوں نے حقوق طے کیے کہ ماڈرن سوسائٹیز کہتی ہیں وی کین ڈیمانڈ فار آور رائٹس، ہم اپنے رائٹس کو مانگ سکتے ہیں، اپنے حق کے بارے میں سوال کر سکتے ہیں، یہ ہمارا حق ہے۔ اسلام نے حقوق کو اتنے خوبصورت انداز سے اس کی مینا کاری کر دی کہ حقوق اور فرائض جڑ گئے۔ اگر کوئی اپنا فرض پورا کرتا ہے تو آٹومیٹکلی دوسرے کے حقوق پورے ہوتے ہیں، اور جو اپنے کسی کے حقوق پورے ہوتے ہیں تو وہ دوسرا اپنے فرض پورے کرتا ہے۔ اور اسلام میں جتنی بہتر انداز سے آپ حقوق ادا کرو گے، اللہ کے قریب ہوتے جاؤ گے۔ اللہ نے حکم دیا عدل کرو اور ایک دوسرے پر احسان کرو، اور احسان کے درجے تک پہنچنا یہی ہے کہ جہاں حق پورا بھی ہو جائے تو پھر بھی بہتر انداز سے دوسرے کے ساتھ ڈیل کرو۔ لیکن افسوس، صد افسوس کہ ہم اسلام کی تعلیمات کو بھول گئے، ہمارے پیارے نبی نے کیا پیغام دیا ان کو بھول گئے۔ ان کے سامنے ایک یہودی اپنے بچے کو ڈانٹ رہا تھا تو انہوں نے اسے منع کر دیا، کہا کہ بچے جنت کے پھول ہوتے ہیں۔ ایک صحابی اپنے جانور پر زیادہ وزن لاد رہا تھا، اس کے کھانے کا خیال نہیں رکھتا تھا، تو ہمارے پیارے نبی نے اس کے حقوق واضح کر دیے کہ اس کا بھی حق ہے، یہاں تک کہ ہمارے جسم کا ہمارے اوپر حق ہے، ہماری اولادوں کا ہمارے اوپر حق ہے، ہمارے ماں باپ کا ہمارے اوپر حق ہے۔ ہمارے معاشرے میں سمجھا جاتا ہے صرف مردوں کو عورتوں پر حق ہے، عورتوں کو بھی مردوں پر حق ہے۔ یہ میں نہیں کہتا، یہ ہمارے نبی کہتے ہیں، جن کے سامنے سب اسکالر، سب سائنٹسٹ، سب سوشلسٹ، سب کے سب فلاپ ہیں۔ ہمارے پیارے نبی کی بات سچی ہے اور مکمل ہے۔ ہم سب کے ایک دوسرے پر حق ہیں، ایک دوسرے کے حقوق ادا کرنا، یہ صرف اور صرف دنیا ہی نہیں ہمارا دین بھی بہتر کر دے گا۔ یہ صرف اور صرف اللہ کو راضی ہی نہیں کرے گا، اللہ کے بندوں کو راضی کرے گا، اور جن کو راضی کرنے پر اللہ راضی ہو جائے گا۔ اللہ کو راضی کرنے کے لیے عزیز سامعین آج سب خشک حلق کے ساتھ، زبانیں خشک ہیں، اور رب کے سامنے سب کے سب جولیاں پھیلائے بیٹھے ہیں۔ وقت افطار ہے، رب کو راضی کرنے کی کوشش ہے۔ ڈھیروں دعاؤں کے پیغام ہیں، ڈھیروں دعائیں ہیں، ڈھیروں سوال ہیں، اور دامن خالی ہے ہمارا، خالی دامن کے ساتھ، خالی ہاتھوں کے ساتھ، بنجر آنکھوں کے ساتھ، اور لرزتی ہوئی زبان کے ساتھ اللہ کے سامنے سوال کرنے ہیں۔ وقت افطار ہوتا ہے،
तो यूं महसूस होता है कि कहीं ये वक्त हमारे हाथों से अगर निकल गया, कहीं ऐसा ना हो कि हमें मांगना ना आए और फिर बाद में सिर्फ रब के सामने हम अपना पछतावा, अपना मलाल लेकर रह जाएं कि काश हमने मांग लिया होता। बहुत से सवाल, बहुत सी दुआएं मिलकर करते हैं। अजीज सामीन, बहुत से लोग इस वक्त कुछ सफर में हैं, कुछ घरों में हैं, कुछ तैयारियों में हैं। माएं, बहनें, बेटियां इस वक्त इफ्तार के वक्त चूल्हों के गिर्द इकट्ठी हुई होंगी। कहीं घरों के बड़े या भाई या बेटे बाजारों से सामान, इफ्तारी का सामान लेकर घर को वापस आते होंगे। कोई अगर सफर में जा रहा तो रास्ते में रुककर, गाड़ी रोककर या सवारी अपनी को रोककर सामान लेते होंगे कि फैमिली के साथ तो रास्ते में इफ्तार का वक्त है तो इफ्तारी करेंगे। अजीज सामीन, सब अपनी अपनी जगह कोशिश में हैं। ये सारी कोशिशें अल्लाह के हुजूर बड़े मोतबर अंदाज से पेश होती हैं। ऐ मेरे अल्लाह, देखता है ना तू, देखना तेरे बंदे कितने बचपने के साथ तुझे राजी करने के लिए छोटी छोटी कोशिशें करते हैं। छोटी छोटी कोशिशें ही माफी का सबब बना दे मेरे अल्लाह। मेरे अल्लाह, सारी तारीफें तेरे लिए हैं, सबकी सब तारीफें, अच्छी तारीफें तेरे लिए हैं, खूबसूरत तारीफें तेरे लिए हैं। कोई ऐसी तारीफ नहीं कि जो तेरी सिफात को बयान कर सके। मेरे अल्लाह, सब की सब अच्छी की अच्छी तारीफें तेरे लिए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मेरे अल्लाह, सारी तारीफें तेरे लिए। तू सारे आलिमों का, सारे जहानों का रब है और रहमान रहीम। मेरे अल्लाह, तू दुनिया पे भी रहम करने वाला है, तू उन पे भी रहम करने वाला है जो तुझे नहीं मानते। और मेरे अल्लाह, तू तो रोजे आखिर हम पे भी, जो तेरे टूटे फूटे मानने वाले हैं, उन पे भी रहम करने वाला तू है। मेरे अल्लाह, तू प्यारे नबी का खुदा है, हम तेरे प्यारे नबी के उम्मती हैं। मेरे अल्लाह, तेरे सामने हम जोलियां फैलाकर मदद मांगते हैं और तेरी ही इबादत करते हैं। मेरे अल्लाह, हमें मांगना नहीं आता, हमें सवाल करना भी नहीं आता। मेरे अल्लाह, हमें दुआ करना सिखा दे। मेरे अल्लाह, हमें बच्चों की तरह तुझे राजी करना सिखा दे। मेरे अल्लाह, तूने कहा है ना, तुझे बंदा बड़ा प्यारा लगता है जब वो सजदे में होता है, गिड़गिड़ा कर तेरे सामने कहता है सुबहान रब्बी अल आला, इकरार करता है कि मेरे अल्लाह तू सबसे आला है, तू सबसे बरतर है। मेरे अल्लाह, तेरी सिफात भी आला, तेरी जात भी आला, तेरे मामलात भी आला, तेरी हिकमत भी सबसे आला बरतर है। मेरे अल्लाह, हम इकरार करते हैं रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकुनन्ना मिनल खासिरीन। मेरे अल्लाह, हम इकरार करते हैं ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। मेरे अल्लाह, तेरे प्यारे नबी ने कहा इस्तग़फ़ार करो, बीमार हो तो इस्तग़फ़ार करो, रिज़्क़ की फरावानी चाहते हो तो इस्तग़फ़ार करो, दिलों में सुकून चाहते हो तो इस्तग़फ़ार करो, घरों में सुकून चाहते हो तो इस्तग़फ़ार करो, कारोबार बढ़ाना चाहते हो तो इस्तग़फ़ार करो, औलादें बढ़ाना चाहते हो तो इस्तग़फ़ार करो। मेरे अल्लाह, रब्बना अग़फ़िर ली, मेरे अल्लाह हमें माफ कर दे। मेरे अल्लाह, हम सबको माफ कर दे। मेरे अल्लाह, मेरे साथ जितने भी जो भी जहां जहां बैठे दुआ में मेरे साथ शामिल हैं, सबकी आमीन में अपनी आमीन शामिल कर दे, सबकी आमीन में फरिश्तों की आमीन शामिल कर दे। मेरे अल्लाह, तू कबूल करने वाला है। मेरे अल्लाह, तेरे सिवा कोई सुनने वाला नहीं है। मेरे खालिक व मालिक कोई सुनने वाला नहीं है। मेरे अल्लाह, तेरे सामने ढेरों सवाल हैं, ढेरों दुआएं हैं। मेरे अल्लाह, कुछ बच्चे इम्तिहानों में बैठे हैं, उन्होंने दुआ का कहा है।
मेरे अल्लाह सबके इम्तिहानों में आसानियां पैदा फरमा दे। ऐ मेरे अल्लाह, हम कितने कमजोर हैं कि एक नाखून तक टूट जाए तो सहा नहीं जाता। ऐ मेरे अल्लाह, रोज़े आखिर की सजाएं हमें बर्दाश्त नहीं होंगी। ऐ मेरे अल्लाह, हम बीमार पड़ते हैं तो हमें शिफा देने वाला तू है। ऐ मेरे अल्लाह, तूने बीमारी को भी हमारे लिए, गलतियां, हमारे गुनाह माफ करने का, माफियां बढ़ाने का सबब बना दिया है। हमारे गुनाह जड़ते हैं ना, लेकिन मेरे अल्लाह, हमारे बड़ों से अज़ियतें ना सही जाएं तो हमसे देखा भी नहीं जाता। मेरे अल्लाह, तेरे सामने जोली पिलाकर आज अजीज सामिन मेरे साथ मिलकर सब दुआ करें। जो सफर में है वो तो डबल कबूलियत के मामले में है, एक तो सफर में है, दूसरा रोजेदार भी है, तो मेरे साथ मिलकर दुआ करें। मेरे एक अजीजा दोस्त भाई हैं खिजर आफ्ताब, उन्होंने खुसूसी दुआ का कहा है। माएं तो माएं होती हैं ना, और माओं के रिश्ते में या उसके बराबर के रिश्तों में कभी इंसान दूसरे को तकलीफ में नहीं देख सकता। उन्होंने खुसूसी दुआ का कहा है कि उनके बहुत करीबी रिश्तेदार हैं जो कैंसर की बीमारी में मुब्तला हैं। ऐ मेरे अल्लाह, सबको बीमारियों से शिफा अता फरमा। ऐ मेरे अल्लाह, इन तकलीफों से छुटकारे दिला दे, तंदुरुस्तियां अता फरमा। मेरे अल्लाह, तंदुरुस्तियां अता फरमा कि वो घरों की रौनकें देख सकें, आंगन में खेलते हुए बच्चों को खिला सकें। ऐ मेरे अल्लाह, तू करम करने वाला है, सेहत तंदुरुस्ती तू अता करने वाला है। मेरे अल्लाह, तेरा नबी बीमार होता था तो तू उसको सेहत अता करता था। मेरे अल्लाह, यूनुस मछली के पेट में बैठा तुझे पुकारता रहा, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ऐ मेरे अल्लाह, तू सुनने वाला है। ऐ मेरे अल्लाह, तू दुआएं सुनने वाला है। ऐ मेरे अल्लाह, शिफा अता फरमा। ऐ मेरे अल्लाह, तंदुरुस्तियां अता फरमा। ऐ मेरे अल्लाह, जो घरों में है या अस्पतालों में सबको सेहत तंदुरुस्ती अता फरमा। ऐ मेरे अल्लाह, दिली मुरादें पूरी करने वाला तू है। मेरे दिलों का भेद, सबके दिलों के भेद जानने वाला तू है। ऐ मेरे अल्लाह, असहाबे कहफ जब मुश्किल में थे तो उन्होंने अपनी नेकियां पेश की थी। मेरे अल्लाह, हमारे पल्ले इतनी नेकियां नहीं है। मेरे अल्लाह, हमारे दामन में इतनी नेकियां नहीं है कि तुझे राजी कर सकें। मेरे अल्लाह, हमारी इबादतों में इतना असर नहीं कि तुझे राजी कर सकें। मेरे अल्लाह, ये दुनिया तो थका देने का मुकाम है। ऐ मेरे अल्लाह, यहाँ हर शख्स किसी ना किसी मुश्किल में है। मेरे अल्लाह, तेरे बंदे बड़े मुश्किल में हैं। कोई घरों की परेशानियों में है, कोई बीमारियों की परेशानी में, कोई रिस्क की फरवानी की परेशानी में, और कोई रिस्क की तलाश की परेशानी में। कहीं कोई अपनों से बिछड़ने की परेशानी में है, कहीं कोई अपनों को खुश करने की कोशिश में है तो परेशान है। मेरे अल्लाह, तू सबकी दुआएं सुनने वाला है। ये वक्त इफ्तार है। मेरे अल्लाह, तेरे बंदे तेरे सामने झोलियां फैलाए बैठे हैं। मेरे अल्लाह, सबकी दुआएं कबूल कर ले। मेरे अल्लाह, सबकी आमीन में फरिश्तों की आमीन शामिल कर दे। मेरे अल्लाह, तू गफ्फार है, तू गफूर है। मेरे अल्लाह, तू हमारी गलतियां जानकर भी उस पर पर्दा डाल देता है। हम माफी नहीं भी मांगते तो हमारी इज्जतों का पर्दा रखता है। मेरे अल्लाह, तू माफ कर दे हमें। मेरे अल्लाह, हम सबकी गलतियों को, ताहियों को माफ कर दे। मेरे अल्लाह, हमारे वालिदैन पे रहम फरमा। मेरे अल्लाह, हम सबके वालिदैन पे रहम फरमा जिस तरह वो हम पे रहम फरमाते रहे हैं। मेरे अल्लाह, तू माफ करने वाला है ना, तो हम सबकी गलतियां कोताहियां माफ फरमा दे। मेरे अल्लाह, हम सबकी गलतियां कोताहियां माफ फरमा दे। जो बीमार हैं उन्हें शिफा अता फरमा। मेरे अल्लाह, तू तो दिलों के भेद जानता है ना,
किसी अपने को तकलीफ में नहीं देखा जाता, माँ बाप को तकलीफ में नहीं देखा जाता। मेरे अल्लाह तो जानता है कि औलादों के दिलों पे क्या गुजरती है जब माँ बाप उनके सामने दर्द में हो। मेरे अल्लाह तो सुनने वाला है। मेरे अल्लाह औलादे माँ बाप की नाफरमान हो चुकी, उनको फर्मा बरदार बना दे। मेरे अल्लाह औलादों को माँ बाप का फर्मा बरदार बना दे। मेरे अल्लाह औलादों को माँ बाप का फर्मा बरदार बना दे। वो हम सब के लिए कितने परेशान रहते हैं और हम उनकी परवाह तक नहीं करते। मेरे अल्लाह तू औलादें अता करने वाला है ना। बहुत से मुझे दुआ का कहते हैं, मेरे अल्लाह बरम रख ले, मेरे अल्लाह उनकी झोलियां भर दे। कुछ माओं ने औलादे नरीना का सवाल किया है और एक हर रोज खसूसी तौर पर पैगाम आता है। मेरे अल्लाह इसीलिए आता होगा ना कि तेरे रसूल किसी दिन तो दुआ कबूल होगी। मेरे अल्लाह औलादे माँ बाप से दूर जाती है ना तो माँ बाप के कलेजे फटते हैं। मेरे अल्लाह तू सबके घरों में सुकून नाजिल फरमा, सबके दिलों में सुकून नाजिल फरमा। मेरे अल्लाह कर्जदारों के कर्ज उतारने में मदद फरमा। मेरे अल्लाह कर्जदारों का कर्ज उतारने में मदद अता फरमा। मेरे अल्लाह तेरे सिवा कोई मदद करने वाला नहीं है ना, तू वली है। मेरे अल्लाह तू वली है, तू गफार है, गफूर है, राजिक है, रज़ाक है, बारी है, जब्बार है। मेरे अल्लाह रहीम है, करीम है। तेरी कितनी प्यारी प्यारी सिफतें हैं। हर एक सिफ्त का इतना खूबसूरत मफहूम है कि सुबहान अल्लाह दिल से निकलता है। मेरे अल्लाह अपने दामन में देखता हूं तो झोली खाली और फटा पुराना किरदार नजर आता है। मेरे अल्लाह फटा पुराना किरदार नजर आता है। मेरे अल्लाह हमने जो एलानिया या छुपकर गलतियां की तो माफ करने वाला है ना, हम सबको माफ कर दे। मेरे अल्लाह चंद घड़ियां बाकी हैं, तू राजी ना हुआ तो खबर नहीं कि ये अज़ान के बाद तक का वक्त भी नसीब हो कि नहीं, खबर नहीं कि आइंदा रोजे भी नसीब हो कि नहीं। मेरे अल्लाह दुनिया थका देने का मुकाम है, कभी रिस्क के लिए, कभी रिश्तों के लिए, कभी अपनों के लिए, कभी वादों के लिए। मेरे अल्लाह की तरफ आपके जो रिश्तेदार है उनको सेहत तंदुरुस्ती अता फरमा। मेरे अल्लाह रब्बी का पैगाम मौसूल हुआ, उन्होंने कहा कि हमारे घर में नाराजगी है। मेरे अल्लाह घरों में सुकून नाजिल फरमा दे। मेरे अल्लाह बच्चों के पैगाम मौसूल होते हैं, वो इम्तिहान में है। मेरे अल्लाह सबके लिए आसानियां पैदा फरमा दे, दुनिया और आखिरत के इम्तिहान आसान कर दे। मेरे अल्लाह तू खालिक है, तू मालिक है, तू राजिक है, तू सबका बरम रखने वाला है। मेरे अल्लाह तू सबकी दुआएं सुनने वाला है। मेरे अल्लाह तेरे सामने रोने में भी मजा है। मेरे अल्लाह हम सबकी आंखों को अपने दर पे आकर रोना नसीब कर दे। मेरे अल्लाह दिल के बोझ हल्के कर दे। मेरे अल्लाह दिलों के बोझ हल्के कर दे। मेरे अल्लाह दिलों के बोझ हल्के कर दे। मेरे अल्लाह दिलों के बोझ हल्के कर दे। हमें अपने रास्ते पर ले आ। मेरे अल्लाह तू मदद करने वाला है, दुआएं सुनने वाला है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरे अल्लाह ये दुनिया फानी है, यहाँ तो कोई सच्चा नहीं मिलता, कोई मुखलिस नहीं मिलता, और मिल भी जाए तो छिन जाते हैं। मेरे अल्लाह मोहब्बतों को गहरा कर दे, रिश्तों को सुकून आवर कर दे। मेरे अल्लाह वो इल्म अता कर जो दुनिया और आखिरत में खैर हो। हमारे साथ जो हमारे लिए सुकून है उन्हें दुनिया और आखिरत का साथ बना दे। मेरे अल्लाह तू सबके दिलों के भेद जानता है, सबके दिलों के भेद जानता है। मेरे अल्लाह तेरे सामने तो वो काम भी हैं जो किसी को नहीं खबर, वो भी पता है तुझे जो आज से पहले हो चुका, और जो आइंदा आने वाला है वो भी पता है। मेरे अल्लाह हर एक आजमाइश की घड़ी में तू मदद करने वाला है। मेरे अल्लाह मुश्किलों में मदद करने वाला तू है। मेरे अल्लाह तेरे सिवा किसके दर पे जाके
ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ 70 ماؤں جتنا پیار کرنے والے ہو میرے اللہ، تم نے کہا ہے کہ تو اپنے بندے سے 70 ماؤں جتنا پیار کرتے ہو، تو اپنے بندے کو کیسے مشکلوں میں رہنے دو گے؟ اپنے بندے کو کیسے مشکل حالات میں یوں ہی چھوڑو گے؟ دیکھنا ملک کی حفاظت کے لیے کتنے سرحدوں پر کھڑے رہتے ہیں، میرے اللہ ان کے گھروں کی حفاظت فرما، ان کی عزت و مال و جان کی حفاظت فرما۔ میرے اللہ رستے میں جاتے ہوئے بہت سے بوڑھے نظر آتے ہیں، ضعیف نظر آتے ہیں، جن کی مدد کرنے والا کوئی نہیں۔ لاچاری کا عالم ہے، بھیک مانگتے ہوتے ہیں، میرے اللہ بچے نظر آتے ہیں، عورتیں نظر آتی ہیں، میرے اللہ یہ کیوں؟ میرے اللہ تو کرم کرنے والا ہے، سب کے گھروں کی ضرورتیں پوری کرتے، میرے اللہ سب کے گھروں کی ضرورتیں پوری فرما دے، بیماروں کو شفا عطا فرما، رزق کا جو سوال کرتے ہیں میرے اللہ رزق کی تنگی برداشت نہیں ہوتی، تو آسانیاں پیدا کرنے والا ہے، میرے اللہ امت مسلمہ دنیا کے کونے کونے میں مشکل میں ہے، دنیا کے کونے کونے میں مشکل میں ہے، تو کرم کرنے والا ہے، میرے اللہ تو کرم کرنے والا ہے، تیرے سوا کوئی سننے والا نہیں ہے، میرے اللہ جو اپنی عزتیں محفوظ کرنے کے لیے جان تک کو قربان کر دیتے ہیں، میرے اللہ سب کی حفاظت فرما، اپنے نبی کے صدقے، اپنے نبی کی آل کے صدقے ہم سب کی غلطیاں کوتاہیاں معاف فرما دے، میرے اللہ ہمیں مانگنا نہیں آتا، سچ میں ہمیں مانگنا نہیں آتا، کوشش کرتے ہیں سارے اپنی اپنی جگہ بیٹھے، کوئی ساتھ مل کر آمین کہتے ہیں، کوئی سفر میں ہوتے ہیں، کوئی گھروں میں بیٹھے ہیں، بس کوشش کرتے ہیں، میرے اللہ تو دلوں کے پیٹ جاننے والا ہے، جو مانگ سکے جو نہیں مانگ سکے قبول کر لے، میرے اللہ ہماری غلطیوں کی طرف نہ دیکھنا، ہماری غلطیوں کی طرف نہ دیکھنا، ہمارے پلے خالی ہیں، ہماری غلطیوں کی طرف نہ دیکھنا، تیری رحمت بڑی ہے میرے اللہ، تیری رحمت سے نا امید نہیں ہو سکتے نا، تو بڑا برم رہتا ہے، ساری دعائیں تیرے سامنے پیش کر دیتے ہیں، ساری ضرورتیں تیرے سامنے پیش کر دیتے ہیں، تیرا ہی ایک بندہ تھا نا حضرت علی شیر خدا، کہتے تھے میرا تسمہ بھی ٹوٹ جائے تو میں اللہ سے سوال کرتا ہوں، ہمیں بھی اتنا کامل یقین ہے تجھ پہ، میرے اللہ ہمیں بھی چھوٹی چھوٹی مشکل بھی ہو تیرے سامنے سوال کرتے ہیں، جو مانگ سکے جو نہیں مانگ سکے میرے اللہ سب کی دعائیں قبول کر لے، جو جہاں جہاں بیٹھا بھی ہمارے ساتھ ہے، سن رہا نہیں بھی سن رہا، تو میرے اللہ سب کی دعائیں قبول کر لے، سب کے لیے آسانیاں پیدا فرما، سب کو شفا عطا فرما، جو جن کی خصوصی دعا کی ہے میرے اللہ تو قبول کرنے والا ہے، ہماری کوششوں کے صدقے ان کو صحت تندرستی عطا فرما دے۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر لحينا وميتنا وظاهرنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا اللهم فرجنا بدخول القبر واختم لنا بالخير لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اپنے نبی کے صدقے، اپنے نبی کی آل کے صدقے، جو مانگ سکے جو نہیں مانگ سکے قبول کر، تیری رضا کے لیے سب نے روزہ رکھا اور تیری ہی حکم پر روزہ افطار کریں گے، تجھے راضی کرنے کی کوشش کریں گے، تو سب کا خالق ہے، سب کا مالک ہے، سب کا رازق ہے، سب کی کاوشیں قبول فرما۔ وصلی اللہ علی النبی۔